अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से आज करीब करीब ढाई महीने हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह याकूतपुरे में। कोई दिन ऐसा नहीं है कि शुरू दिन से आज तक अल्हम्दुलिल्लाह आज भी तालाब कट्टे का पूरा दौरा करते हुए करके आज यहाँ पे फारूक अशरफ साहब के पास मलिका फर्नीचर्स, आप फारूक भाई अपने तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह जमात के लिए तय दिल से जो है पूरे ऑफिस को तैयार करें और अल्हम्दुलिल्लाह आज उसका इनॉग्रेशन अमल में आया। तो बहरहाल मैं फारूक भाई और उनके पूरे जितने भी भाई यहाँ पे मौजूद हैं उन सब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और दूसरी चीज़ ये बोलना चाह रहा हूँ, मई के 7 दिसंबर को जुम्मे का दिन है, आप सबसे जो है मैं अदबन गुजारिश कर रहा हूँ कि जुमा है, सब अव्वल वक्त सुबह ही फजर के बाद अपना फरीज़ा समझिए आप लोग, जमात आपकी है। असद साहब, अकबर साहब और सालार मिल्लत मरहूम जिनके इनके जो खिदमात है 60 साल से, मैं आप लोगों से अदबन गुजारिश कर रहा हूँ, अल्लाह उसके रसूल का वास्ता दे रहा हूँ आप लोगों को कि आप लोग कोई भी एक वोट अपना खाली रायगा जाने मत दीजिए। जो हक है, जो काम करने वाला है, उनके लिए जाइए और अपने हक में उनके हक़ में वोट डालिए। मजलिसी उम्मीदवार 8 वार्ड 8 कॉन्स्टिट्यूंसियों से लड़ रहे हैं, उन सब के लिए आप दुआ भी करिए और साथ ही साथ वोट भी डालिए। आप सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, यहाँ पे फारूक भाई का, हमारे मम्मी साहब है और जितने भी सरगर्म कारकुन इब्तदाई सदर और मोतमदीन हैं यहाँ पे, उन सब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और 7 दिसंबर तक मैं पूरा तय दिल से आप लोगों से गुजारिश कर रहा हूं कि 2.5 महीने से जिस तरीके से आप लोग सब हमारे साथ पाशा और हमारे साथ मिलके जो काम कर रहे हैं, अभी 7 दिसंबर को उसका असल फैसला होगा। तो कोई भी ये मत सोचिए कि जमात जीत गई या नहीं, बराबर अपने को जिस तरीके से अपन काम कर रहे हैं उससे ज़्यादा से ज़्यादा अपने को काम करके जमात को अल्लाह रसूल के सदक़े तुफ़ैल में जो है पाशा खादरी साहब को 1 लाख से ज़्यादा वोटों से कामयाब कराना है और कराएंगे, इंशाल्लाह कराएंगे। और ये आजकल आके जो है कुछ चंद जो है ढीले शेरवानियाँ पहन के आके कुछ जो है हम खैर बड़े बातें बोलना नहीं चाह रहा हूँ मैं, जो है ना 1999 में उनके बाप को हरा सो है हम, ये तो बच्चे हैं, ये इंशाल्लाह इनको भी देख लेंगे हम, अल्लाह चाह तो उनको भी देख लेंगे, किसी को कोई फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। आधी रात को पाशा और अरफात और पूरी जमात आप लोगों के वास्ते ठहरेंगी, आधी रात को कोई फिक्र करने का नहीं है, किसी से डरने घबराने की जरूरत नहीं है। 7 दिसंबर को निकलिए और अपने पतंग के निशान पे वोट डालिए, आप करिए। अस्सलाम वालेकुम। हल्के असेंबली याकूतपुरे से नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अली साहब, सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट ने आपकी बार आवाम की खिदमत के लिए मुझे टिकट दिया है और 2 महीने से ज़्यादा का अरसा 2.5 महीने के करीब हुआ, याकूतपुरे के गली गली हर बस्ती हर गली दौरा करके हर घर पे आवाम से मुलाकात करते आ रहे हैं। चंद दिन बाकी रह गए, इंशाल्लाह रोज़ाना यही मसरूफियत है, सुबह शाम दौरे हैं, रात में 2 जलसे हैं। मेरा इंतखाबी सरगर्मियाँ आहिस्ता उरूज पे पहुँचती जा रही है। मैं आज हमारे फारूक अशरफ साहब यहाँ पर एक शानदार ऑफिस का इफ्तिताह करवाए, नकीम मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन साहब सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट की हिदायत पर उसका इफ्तिताह अमल में आया और उनके तमाम बरादरान की कोशिश, वो अपनी खसूसी दिलचस्पी लेकर अपने मलियों में एक शानदार इलेक्शन ऑफिस यहाँ पर कायम किए हैं, सदर साहब की इजाज़त पे उसका इफ्तिताह अमल में आया। मैं उन तमाम फारूक अशरफ साहब और उनके तमाम बरादरान का शुक्रिया अदा करता हूँ और इंशाल्लाह याकूतपुरे में सदर मजलिस ने जिस उम्मीद के साथ मुझे टिकट दिया है और यहाँ की आवाम जो मुसलसिल मिल रहे हैं हम उनसे, वो लोगों को भी जो रिस्पांस मिला, जो ताउन मिला, मैं महसूस कर रहा हूँ कि वो लोग भी पुरुम्मीद है कि कुछ ना कुछ भरोसा है उनको काम कराने का। मेरा काम तो हो रहे हैं, होते रहे, लेकिन मज़ीद जो आने वाले दिनों में जिसकी भी जो उम्मीद है मुझसे, मैं उनको मायूस होने नहीं दूँगा। इंशाल्लाह जमात के वक़ार की बरकरारी, उसमें इजाफे के लिए, अवामी मसाइल के लिए उनके साथ दिन रात जब भी ज़रूरत पड़े उनके साथ रखे काम कराऊंगा। आपके चैनल के ज़रिए आवाम से मैं दरख्वास्त करता हूं कि 7 दिसंबर को मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम उम्मीदवारों को कामयाब करें, पतंग के निशान पर बटन दबाएँ। ख़वातीन से खसूसी दरख्वास्त है कि वो अव्वल वक्त निकल के, जुम्मे का दिन है, सुबह फजर की नमाज के बाद पहले निकल के अपने वोट का इस्तेमाल करें, फिर बाद में आप नमाज पढ़े उसके बाद दुआ करें मजलिस की कामयाबी के लिए।
حالات بالکل سازگار ہے، ہر طرف سے عوامی تائید مجلس اتحاد المسلمین کے ساتھ ہے۔ جو لوگ جھوٹے پروپیگنڈے کر کے عوام میں تاثر دیتے ہیں کہ کہیں سخت مقابلہ ہے، کہیں ممکن نہیں ہے، اللہ کا کرم، سرکار کا صدقہ، اہل بیت کا صدقہ، اولیاء اللہ کی دعائیں ہیں، مجلس اتحاد المسلمین اب کے الیکشن میں شاندار مظاہرہ کر کے کامیابی حاصل کریں گے۔ پورے کے پورے حلقے مجلس اتحاد المسلمین کامیابی حاصل کرے گی، اور یہ سب کچھ نقیب ملت، حبیب ملت کی خدمات کے عوض میں ہے۔ آج مجلس ویسے جس مقام پہ پہنچی ہے، یہ سالار ملت کی قربانیوں کا نتیجہ ہے، فخر ملت کی دور اندیشی کا نتیجہ ہے کہ جب اس دور میں ایک ایم ایل اے تھے، کوئی کاؤنسلر، کوئی پیسے والا، کوئی منسٹر، کوئی بھی نہیں تھا، لیکن محنت کرے، قربانیاں دیے، جیلوں کو گئے، سب کر کے آج مجلس کو اس مقام پہ پہنچائے کہ 7 ایم ایل اے، 2 ایم ایل سی حیدرآباد بلدیہ میں اکثریت کاؤنسلر کی مجلس کی، مہاراشٹرا میں 2 ایم ایل اے مہاراشٹرا میں، بے شمار کاؤنسلر یو پی میں، ہمارے کارپوریٹر ہے کرناٹک میں ہیں، یہ سب کچھ اس کی بنیادوں میں دو ہی باتیں ہیں، ایک تو حیدرآباد کے مسلمانوں کی قربانیاں، ان کے ووٹوں کی طاقت ہمارے ساتھ ہونے سے ہم اتنا کریں، اور دوسرے سالار ملت کی محنت، ان کی کاوشیں، ان کی قربانیاں، وہ جو مصیبت اٹھا کے جماعت کو اس مقام پہ پہنچائیں، تو اس کے لیے سالار ملت کی خدمات کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ اور حیدرآباد کے عوام جو 1957 سے مسلسل مجلس کو ووٹ دے رہے ہیں، انہی کی بنیاد پر آج مجلس پھیلتی جا رہی ہے، انہی کے ووٹوں سے مجلس ترقی کرتی جا رہی ہے، دیگر شہروں میں، دیگر ریاستوں میں مجلس کامیاب ہو رہی ہے۔ تو اس میں دو ہی باتیں، سالار ملت کی خدمات ہے اور حیدرآباد کے عوام کے ووٹوں کی طاقت ہے، جو ابتدا سے ہمارے ساتھ ہے، انشاءاللہ آئندہ بھی رہیں گی۔ بہرحال 11 دسمبر کو نتیجہ سامنے آئے گا، لوگ دیکھ کے دیکھ محسوس کریں گے کہ پچھلے 2 الیکشنوں میں ہمارا پولنگ پرسنٹیج کم تھا، لیکن قدرت کا کرشمہ یہ ہے کہ کم پولنگ میں پرسنٹیج میں پورے ایم ایل اے اور ایک ایم پی کامیاب ہوتے رہے۔ لوگ دنیا حیرت میں تھے کہ اتنا کم پولنگ ہوئی، لیکن اس میں بھی مجلس کو کامیابی ملی۔ انشاءاللہ آپ کے بار ہر حلقے سے پولنگ پرسنٹیج میں اضافہ ہوگا اور مجلس کے تمام امیدوار کامیاب ہوں گے۔ میں تمام عوام سے اپیل کروں گا کہ 7 تاریخ کو محنت کرے، اپنے ووٹوں کا استعمال کرے، اپنے اتحاد کو پہلے سے زیادہ مضبوط کرے، مجلس کو مستحکم کرے، اور دعا کرے مجلس کی کامیابی کے لیے، اور یہ بھی دعا کرے کہ ہمارے شہر کے یہ انتخابات پرامن طور پہ ہو جائیں، کسی قسم کا ناخوشگوار واقعہ رونما نہ ہونے پائے۔ ہم امن سے پولنگ چاہتے ہیں، امن سے کرائیں گے، انشاءاللہ پورا الیکشن امن سے گزرے گا۔ ہم اس کے لیے تعاون کریں گے مشنری سے، اور اس کو پرامن بنانے کی پوری بھرپور کوشش کریں گے۔ شکریہ۔